अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी देर से जो सा है लोग इस बात को जानना चाह रहे हैं कि ये जो पीछे पसे पर्दा एक लॉकडाउन है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और पाकिस्तान के अंदर करते धरते लोगों या इदारों या इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और वो क्या लॉकडाउन है वो उसके बारे में कुछ मालूमात मिली। अच्छा, इसके अलावा भी मेन ये मैं आपको बताऊंगा कि वो है क्या, वो क्या तनाज़ा है या वो क्या बात है जिसके ऊपर जो है ना बात आके सारी रुकी हुई है। मियां नवाज शरीफ की वापसी और दीगर काम वो रुके हुए हैं। पहला मरहला ये था कि पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचा लें, जिस मकसद के लिए ये डॉक्ट्राइन आई थी, इमरान खान को लॉन्च किया गया था। कश्मीर दे दो, ये कर दो, पाकिस्तान को ऐसी सूरत हाल के अंदर ले जाओ, डिफॉल्ट करवा दो, न्यूक्लियर सरेंडर कर दो, ये सारी चीजें थी। उनमें से न्यूक्लियर भी बच गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और इस वक्त तक और क्या कहते हैं, जो डिफॉल्ट का खतरा था उससे निकाला गया, लेकिन खतरे से निकाला गया, लेकिन अभी भी चांसेस बाकी हैं। ठीक है, अब पीछे लॉकडाउन क्या है कि मियां नवाज शरीफ आए, यहाँ पर नया इलेक्शन हो, फ्रेश इलेक्शन हो जाए, अगर जो पाकिस्तान की अवाम मैंडेट देती है, जिसके अभी भी जो है ना मोर देन 90% चांसेस हैं कि अगर फुल फ्लैज और खुलकर सामने आएंगे ना मियां नवाज शरीफ, तो 90% चांसेस हैं कि पीएमएलएन बहुत वाज़ेह अक्सरियत लेगी। अगर 2/3 नहीं भी ले पाती इस सारी सूरत हाल के अंदर, तो 2/3 के करीब करीब होगी। सिर्फ नून लीग, सिर्फ मियां नवाज शरीफ के साथ, ये इस वक्त में ग्राउंड पे रियलिटी है। हाँ, ये जितने फेक जो उनसे है ना अपना सर्वे करवा के दे रहे हैं, इससे कोई नहीं फर्क पड़ता, लेकिन जो असल सर्वे होते हैं ना वो कम ही अनाउंस होते हैं, या किसी टाइम में होते थे। गैलप का तो बेड़ा गर्क हो गया ना, वो तो बिल्कुल आप नोट बखा मेरा मूड बने, मैं या आप जो है ना किसी को भी जो है ना आप वजीर आजम मुंतखब करवा दें, इसकी हैसियत इतनी रह गई है, बेड़ा गर्क हो चुका हुआ है। अच्छा, ये सारी सूरत हाल है। अब पीछे चक्कर क्या है देखें, यहां पर जो होती है ना, जो पब्लिकली बातें होती हैं जरा सी छुप छुपा के होती हैं, पर्दे में होती हैं, लेकिन बिहाइंड द स्क्रीन जो उनसी होती है ना, जो असल मीटिंग्स होती हैं या पैगाम होते हैं, वो बिल्कुल खुल के होते हैं। मियां नवाज शरीफ ने वाज़ेह तौर पे ये कहा है कि हुकूमत आ गई तो हम पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करेंगे, एक पाकिस्तान के दिफा को मजबूत करेंगे, साइज छोटा करेंगे, ये यानी कि फौज का जो है ना साइज छोटा करेंगे, जिनमें अफसरान की तादाद जो है ना महदूद करेंगे, यह पाकिस्तान के लिए जरूरत बन गई है। अच्छा, जो अहम तरीन है वो ये है कि सीपैक अथॉरिटी ये जो बनाई थी, इसको बिल्कुल खत्म किया जाएगा। न सिर्फ इस पे इसको खत्म किया जाएगा, इस पे इंक्वायरी लॉन्च की जाएगी कि ये किसने किस मकसद के साथ की थी, और पार्लियामेंट से इसको जो ना स्ट्रॉन्ग किया जाएगा, और ये पहले जो ना तयशुदा होगा कि इसका किसी भी जो है ना डिपार्टमेंट से कोई ताल्लुक नहीं होगा, ये डीएचए नहीं बनने दिया जाएगा। ये जो बैठे हैं ना कि जिस सीपैक अथॉरिटी जो पीछे बेड़ा गर्क किया, पाकिस्तान के मफाद को फरोख्त किया, इसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। ये है पीछे जो लॉकडाउन कह लें, उसको जो मर्जी कह लें, कि मियां नवाज शरीफ जो है ना वो कहते हैं ये सारे मामला ठीक कर लेंगे, भाग दौड़ कर लेंगे, उसी तरह से मेहनत कर लेंगे। ठीक है कि मियां नवाज शरीफ की इलेक्शन के अंदर अगर ये कोई चाहे कि वो उस तरीके की एफर्ट करें कि जलसे कर रहे हैं, जुलूस कर रहे हैं, नहीं, अल्लाह ताला ने बड़ा गिफ्ट दिया है इस पाकिस्तान को कि मरियम नवाज की सूरत में हो सकता है कि नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर हो मरियम नवाज, मियां नवाज शरीफ सरपरस्ती करें, हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ हो, मरियम नवाज सेकंड रहें, हो सकता है कि शाहिद खाकान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर हो और मरियम नवाज किसी और सीट के ऊपर आए, यानी कि सरपरस्ती जो है ना मियां नवाज शरीफ की सूरत में होगी, इसके ये तयशुदा है। और चीफ मिनिस्टर दोबारा से मियां शहबाज शरीफ आए, ये भी पॉसिबल है, ये सारी चीजें पॉसिबल हैं। इस वक्त में बातें चल रही हैं कि मरियम नवाज शायद चीफ मिनिस्टर पंजाब आए, ऐसी सूरत हाल चल रही, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो असल जो मसला है या मुद्दा है, ये जो बात है, वो ये समझ में आ रही है कि या जो लॉकडाउन है वो ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने दो टोक वाज़ेह बता दिया कि कोई सूरत नहीं होगी कि इस सीपैक के अंदर सीपैक अथॉरिटी वर्क करे, या सीपैक के अंदर किसी भी डिपार्टमेंट की कोई मुदाखलत हो, या कि जिस तरीके का भोंडा कानून बनाया गया है कि सीपैक अथॉरिटी का जो चेयरमैन है वो पाकिस्तान की अदालतें भी नहीं उससे पूछ सकती। ये आसिम सलीम बाजवा को ये सहूलत हासिल थी।
یا نیا جو چیئرمین آ جائے یا اس طریقے کی، انہوں نے کہا کہ بالکل نہیں تو تم خود کر لو نا، ڈیفالٹ ہوتا ہے، تم نیوکلیر دینا چاہتے ہو، تم جو کرنا چاہتے ہو کر لو، ہم پیچھے بھی ہٹ جاتے ہیں. بہت سخت باتیں ہوئی ہیں. تو میاں نواز شریف اپنی جگہ پہ اڑے ہوئے ہیں، تو یہ جو اے پولیٹیکل ہیں یہ اپنی جگہ پہ اڑے ہوئے ہیں. تو دیکھ لیں صورتحال یہ ہے پس پردہ، یعنی کہ پاکستان کی خاطر پی ایم ایل این نے اپنی سیاست کو زیرو کر کے رکھ دیا. لیکن میاں نواز شریف اللہ کا شکر ہے وہ اتنا تجربہ کار لیڈر ہیں، ان کو پتا ہے کہ زیرو سے ہیرو کیسے بننا ہے. یہ صورت ہے. ایک بات اور میں ساتھ میں کرنا چاہوں گا کہ یہ جو میاں نواز شریف نے شروع سے لے کے، مطلب میں آپ کو بتاؤں کہ 2019 میں دیکھیں آخر میں آ کے پھر 2020 میں، سب سے پہلے یہ بات میں نے بتائی تھی، 19 سورسز سے جو اطلاعات ملی تھیں کہ جو شنگھائی میں ایک جو میٹنگ ہوئی اور وہاں سے یہ خبریں باہر آئیں شنگھائی سے کہ پاکستان کو ایک سی پیک کے حوالے سے یا چائنا کے مستقبل اور اس کے اس ایریا کے مستقبل کے حوالے سے ایک پاکستان کو بیل آؤٹ پیکج دیا جا رہا ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے، ہم آپ کے سارے معاملات کو خود سنبھالتے ہیں اور سارے لینے دینے سنبھالتے ہیں، لیکن آپ یہ چیزیں کر لیں. تو جو مین جو پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ ہے، جو کہ ایک پورے گروہ کی صورت میں ہوتی ہے، جس میں ادارے کے افراد بھی ہوتے ہیں اور بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ اس سے بنتی ہے، صرف ایک ادارہ نہیں ہے. اس اسٹیبلشمنٹ کی میں بات کروں، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کے اندر شیئر ہمارا ہوگا، اختیار ہمارا ہوگا. تو وہاں پہ آ کے تنازع آ جاتا تھا. یعنی کہ چائنیز نے یہ جو بیل آؤٹ پیکج کی جو آفر کی تھی، وہی چلتی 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 یہاں پر آئی ہوئی ہے. تو جو ابھی صورتحال ہے، جو میاں نواز شریف پڑے ہوئے ہیں، تو میاں نواز شریف کے ساتھ وہ پورا جو انسانہ جو آپ کہہ لیں کہ فائنینشیل گروپ، جو کہ ایک چائنا کی صورت میں اور دیگر، وہ پورا میاں نواز شریف کی بیکنگ پر ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، آپ جس طریقے سے کہتے ہیں تو اس سے ہمارے مفادات وابستہ ہیں. اگر یہ کسی ادارے یا فرد کے اس میں ہوگا تو فرد کو کیسے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے بلیک میل کرنا ہے، اس کو قابو کیسے کرنا ہے. تو وہ بالکل ایسی مثال ہے جیسے جنرل مشرف کو قابو کیا ہوتا، بالکل ایسی مثال ہے جیسے جنرل باجوہ کو کیا ہوا تھا. کوئی جنرل جو ہے نا طاقتور نہیں ہوتا، یہ ایک دم سے جیسے ریٹائر ہوتے ہیں پھر روڈوں پہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ ٹریفک سگنل لگے گا تو ہم سڑک پار کریں گے، اور یہاں پہ جو ہے نا سگنل کی ایسی تیسی پھیر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا، سگنل ہی نہیں رکھتے اپنے لیے. تو یہ چیز جو ان سے نا بالکل واضح ہے اور دو ٹوک ہے کہ میاں نواز شریف نے واضح کر دیا ہے کہ سی پیک اتھارٹی بالکل ختم ہوگی، یہ پاکستان کی عوام کی ملکیت رہے گا، اور پاکستان کے جو پارلیمنٹ ہے وہی طے کریں گے کہ اس کا مستقبل کس طرح سے ہوگا. اس کے جو بینیفٹس ہوں گے وہ تمام جو انسان کنورٹ ہوں گے پاکستان کی عوام کے لیے، بلوچستان کی بالخصوص عوام کے لیے، کے پی کی عوام کے لیے، سندھ کے لیے، پنجاب کے لیے، کشمیر، گلگت بلتستان، ہر جو خطہ ہے وہ اس سے مستفید ہوگا. نہ کہ کوئی ایک ڈپارٹمنٹ جو اپنے آپ کو ادارہ بھی کہتا ہے، وہ بالکل جو ہے نا بے اختیار ہوں گے اس معاملے کے اندر. بلکہ وہ جو انہوں نے ماضی کے اندر 3 سالوں کے اندر کیا ہے سی پیک اتھارٹی بنانے کے اوپر، اس پہ جواب دہ ہوں گے اور یہ بلیم ہوگا ان کے اوپر. ادروائز کر لو خود ہی. اور میاں نواز شریف کی بیکنگ پہ دنیاوی طور پہ جو طاقتیں ہیں وہ بہت مضبوط ہیں. اللہ خیر کرے گا جی، بہتری کا معاملہ ہوگا. یہ ہے وہ پیچھے ڈیڈ لاک جو ابھی تک عوام کو سمجھ میں نہیں آ رہی. باقی میاں نواز شریف جس دن ایکشن میں آئے نا، تو جیسے چودھری نثار ادھر گیا اور باقی ادھر گئے، اسی طریقے سے یہ جو چٹو بٹو بیٹھے ہوئے ہیں نا وہ بھی ادھر ادھر ہی جائیں گے. اس لیے کہ پاکستان کی عوام کا اور میاں نواز شریف کا جو رشتہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنا ہوا ہے، اور اللہ بہت بڑا ہے، بہت بہتری ہوگی. اللہ حافظ جی.